काजिम साहब बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। मैंने पहले बोला लंदन स्टूडियोज लंदन से, लेकिन आप इस्लामाबाद आए हैं। वेलकम टू पाकिस्तान सर। कुछ होना ला तुसी पाकिस्तान आ गए हो? वैसे साहब मैं तो आपको मिलने आया हूँ और आपसे खबरें लेने आया हूँ। सर हमें पहले कोई लंदन की खबर बताए ना। खबरें तो ये भी आ रही हैं लंदन से कि मियां नवाज शरीफ वापसी की तैयारी कर रहे हैं और कानूनी लड़ाई में मदद भी फराहम करने के लिए तैयार है मौजूदा हुकूमत। देखिए मियाँ साहब की तो काफ़ी अरसे से ये ख्वाहिश है और उनकी पार्टी के अंदर भी बहुत सारे जो लीडरान हैं जिनसे हमारी भी बात होती है, उनकी भी ये ख्वाहिश है कि मियाँ साहब वापस आएँ। और जब से ये हुकूमत आई है स्पेशली उस वक्त से जो मियाँ साहब की एक नाराज़गी की या नाराज़गी की वजह भी ये है कि इस हुकूमत ने आके अभी तक कोई ऐसे प्रैक्टिकल स्टेप्स नहीं उठाए जिसकी वजह से मियाँ साहब की वापसी मुमकिन हो सके। इसहाक डार साहब ने भी पहले अनाउंस किया था कि वो जुलाई में वापस आ रहे हैं, डॉक्टर्स ने उनको इजाज़त भी दे दी थी, लेकिन मेरे ख्याल में जब तक पाकिस्तान से डॉक्टर्स इजाजत नहीं देंगे तब तक मुझे नहीं लगता कि मियां साहब की या उनके दीगर जो लीडरान हैं उनकी वापसी इतनी जल्दी हो सकेगी। और ये जो अभी हम गुफ्तगू फरमा कर रहे हैं कि जी परवेज इलाही साहब पीडीएम के चीफ मिनिस्टर शायद बन जाएं, कोई इनकी बातचीत चल रही है, आपके पास क्या खबरें? देखिए इस हद तक तो मैं कंफर्म कर सकता हूं कि मुझे मुख्तलिफ सोर्सेज ने बताया है और पीटीआई के अंदर से भी बताया है कि उनके लोगों से राब्ते हो रहे हैं और मुस्लिम लीग काफ के लोगों से भी राब्ते हो रहे हैं। लेकिन अब ये मसला सिर्फ परवेज इलाही साहब का नहीं है, ये मसला है चौधरी खानदान की सियासत का और फ्यूचर की सियासत का। और चौधरी खानदान का जो फ्यूचर है वो है मोनिस इलाही। यहाँ पे उन्होंने फैसला करना है कि क्या इस वक्त इमरान खान को छोड़ के जब जाएंगे मोनिस इलाही या परवेज इलाही साहब, तो क्या उससे मोनिस इलाही की सियासत को फायदा होगा, इसलिए कि आगे जो लेगेसी लेके चलनी है वो मोनिस इलाही ने लेके चलनी है। तो मुझे नहीं लगता कि इतना आसान होगा। और पहले भी चौधरी साहब को इस तरफ लाने में मोनिस इलाही साहब का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था और अभी भी मुझे लगता है कि मोनिस इलाही साहब की कोशिश होगी कि जिधर हम हैं उधर ही रहें। इसका मतलब है आप ये कह रहे हैं कि परवेज इलाही साहब के इस वक्त रवाबित हैं पीडीएम के साथ, लेकिन चौधरी मोनिस इलाही का झुकाव इमरान खान की तरफ ज़्यादा है, तो ऐन मुमकिन है कि वो परवेज इलाही को कन्विंस करने में कामयाब हो जाएं कि अब्बा जी अजय नहीं असी छड़नी पीटीआई नाल इत्तेहाद। देखिए परवेज इलाही साहब के राब्ते नहीं है, लेकिन परवेज इलाही साहब को साथ राब्ते जरूर किए जा रहे हैं। चौधरी शुजात साहब के जरिए भी राब्ते करने की कोशिश की जा रही है और वो ये समझते हैं कि अगर आप हमारे साथ मिल जाएंगे तो हम आपको वजारत आला तक भी ऑफर कर देंगे। इस तरह भी कुछ जराए अंदर से पार्टी का बता रहे हैं। लेकिन वही बात है कि सियासत सिर्फ ये 4-5 महीनों की नहीं है, असल सियासत शुरू होनी है जब इंतखाबात होंगे उसके बाद। तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो काफ है और खुसूसन उनकी जो फ्यूचर लीडरशिप है वो अपना सियासी मुस्तकबिल इस मौके के ऊपर ऐसे दाव पे लगाएंगे। और इंतखाबात कब होंगे आपके ख्याल में? रवां बरस तो मुझे इंतखाबात होते हुए नजर नहीं आते। आजमी साहब ये जो इन्होंने बात की बड़ी प्यारी बात है कि इंजन जो होते हैं वो अवाम होते हैं और अवाम की मुख्तलिफ कैटेगराइजेशंस हैं, मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से वो ताल्लुक रखते हैं। लेकिन मुझे तो लगता है कि वो जो इक्तदार की रेलगाड़ी का इंजन है पाकिस्तान के अवाम उसका ईंधन है। पिछले 75 साल से ईंधन के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, वो जलता है और फिर इक्तदार की गाड़ी दौड़ती है। आप क्या कहेंगे? मैं काफ़ी हद तक आपसे एग्री करता हूँ और यही वजह है कि अब उनका ये कहना है कि अब हम ईंधन नहीं बनेंगे, अब हम इंजन बनेंगे। देखें हम जब यहाँ पे ये कहते हैं कि अवाम वो सब कुछ लीड करती है, जमहूरियत के अंदर अवाम अपना वोट देती है, तो फिर अगर हम ये कहें कि अवाम को कोई शख्स भिला फुसला के एक तरफ लेके जा रहा है या किसी शख्स को गिल्टी फीलिंग होती है क्योंकि वो इस जमात को सपोर्ट नहीं कर रहा, ये कोई इमरान खान का बयानिया नहीं है, ये आपको अवाम का इज्तिमाई शऊर नजर आ रहा है। या तो आप ये कह दें कि पाकिस्तान की अवाम इतनी बाशऊर नहीं है कि वो जमहूरियत में रहने के काबिल है और अपने फैसले खुद करे, फिर आप कोई और निज़ाम ले आए। अगर आपने जमहूरियत रखनी है तो फिर अवाम के इज्तिमाई शऊर की तौहीन नहीं करनी चाहिए। वो जिसको सही समझेंगे वो उसको वोट देंगे। हो सकता है कि अगले 6 महीने तक वो खान साहब की पॉपुलैरिटी वेव है, 6 महीने के बाद मियां साहब पॉपुलर हो जाएं या कोई और पॉपुलर हो जाए। तो आजकल के दौर में, इस डिजिटल दौर में मेरे ख्याल में वो दौर गुजर गया जब 2 कॉलमी खबर लगेगी और अवाम की जहन साजी होगी। अब ये वो दौर है जब अवाम सियासतदानों की जहन साजी करते हैं। जो आज काफ लीग बैठी हुई है पीटीआई के साथ, वो इस वजह से नहीं बैठी हुई कि उनको कोई बहुत बड़ा फायदा होगा, वो इस वजह से बैठे हुए उनको पता है
ہے کہ عوامی موڈ کیا ہے. تو اب عوام واقعی انجن بننے جا رہی ہے, لیکن کچھ لوگوں کی یہ خواہش ہے کہ اس کو انجن کے آگے پھینک دیا جائے عوام کو اور دوبارہ روند کے وہی سسٹم چلتا رہے. پر میرے خیال میں آج کل کے دور میں یہ تھوڑا مشکل ہوگا اس طرح ٹرین کو چلانا. یہ خان صاحب کا ابھی جو سٹیٹمنٹ میرے سامنے آیا ذرائع سے کہ جی انہوں نے کہا ہے کہ موجودہ آرمی چیف کو ایکسٹینشن ملنی چاہیے اور نئی حکومت الیکشنز کے بعد جو آئے گی انہیں نیا آرمی چیف تعینات کرنا چاہیے. تو اب خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں؟ اس سے پہلے خان صاحب بڑی سخت لائن لے چکے ہیں موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, موجودہ چیف آف دی آرمی سٹاف کے خلاف, اور اپنے جلسوں میں بہت ساری تقاریر, بہت سارے جملے, بہت ساری اصلاحات جس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے بڑے تحفظات رہے بھی ہیں اور ہیں بھی. تو اب آل آف اے سڈن ایک سٹیٹمنٹ آیا عمران خان کا, آئی وڈ سے کہ ایک یو ٹرن ہی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ موجودہ آرمی چیف کو ایکسٹینشن ملنی چاہیے اور پھر نئی گورنمنٹ جو آئے گی وہ نیا آرمی چیف لے کر آئے. دیکھیں اس میں بیرسٹر صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حکومت اپوائنٹ کرے یا اگلی حکومت اپوائنٹ کرے, اس وقت ہماری جو ملٹری کی لیڈرشپ ہے وہ سارے اہل ہیں کہ وہ میرٹ پہ ہیں اور ان میں سے کسی بھی شخص کی تعیناتی ہو سکتی ہے اور جو بھی کرے گا وہ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں یہاں پہ سیاست اس لیے ہوتی ہے کہ جو عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے یہ اس سیاسی بیانیے کا جواب ہے جس کا ذکر آج بھی خواجہ سعد رفیق صاحب نے کہا کہ عمران خان اپنی مرضی کی کوئی تعیناتی کرنا چاہتا تھا فوج میں. بھائی وہ بھی تو اسی فوج کا حصہ تھے نا, خان صاحب نے ادھر سے ہی تعیناتی کرنی تھی. جیسے وہ وزیر اعظم تھے ان کا آئینی اختیار تھا, اب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں تو ان کا آئینی اختیار ہے. لیکن یہ بات یہاں سے خان صاحب مانتے ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ نواز شریف اور آصف زرداری, وہ تو کہتے ہیں کہ نواز شریف اور آصف زرداری کو آرمی چیف کی تعیناتی نہیں کرنی چاہیے, ملک متحمل ہی نہیں ہو سکتا, یہ تو اپنی چوری بچانا چاہتے ہیں. وہ تو نہیں مانتے ہیں خان صاحب. دیکھیں وہ خان صاحب کا تو اپنا بیانیہ ہو سکتا ہے, لیکن کسی بھی ڈیموکریسی میں ایک وہ شخص جو پاکستان کی عدالتوں کو مطلوب ہو یا اس ملک کی عدالتوں کو مطلوب ہو, ملک سے مفرور ہو, اس کو تو کسی پٹواری کو نہیں تعینات کرنا چاہیے, اس کے پاس تو یہ بھی آئینی اختیار نہیں ہونا چاہیے. لیکن بات یہ ہے نا کسی بھی اہم فیصلے میں مفروری نکال کر مطلوب تو خان صاحب بھی اب ہیں کچھ 19 مقدمات میں عدالتوں کو, تو اس پر کیا کہیے گا؟ نہیں پر تو خان صاحب یہ تو نہیں کہہ رہے کہ مجھے دے دو میں لگاتا ہوں اگلا آرمی چیف, وہ یہ کہہ رہے ہیں انتخابات کروائیں. تو اور کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھے دے دو یا آپ کو دے دو؟ نہیں خان صاحب یہ سر وہ اپنی بات کرتے ہیں, عمران خان is to be the prime minister of this country اور وہ 2/3 میجورٹی دیکھ رہے ہیں. وہ میری آپ کی یا میاں صاحب کی بات تو نہیں کر رہے نا, نہیں میں یہی کہہ رہا ہوں نا, تو 2/3 میجورٹی وہ اپنے گھر سے تو نہیں لکھ کے لائیں گے نا, عوام ان کو دے گی. اگر عوام دے گی تو وہ اپوائنٹ کریں, اگر دوسرے جیتتے ہیں وہ اپوائنٹ کریں. اگین یہاں سے ڈسکشن جو شروع ہوتی ہے وہ وہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جو بیانیہ بنا کے یہ لوگ اقتدار میں آئے ہیں کہ عمران خان نے کوئی تعیناتی کرنی تھی, تو کیا عمران خان نے جو تعیناتی کرنی تھی اس میں کیا پرابلم ہو سکتی ہے؟ تعیناتی اسی ملک سے ہونی تھی نا. تو میرے خیال میں اصل میں تو یہ اس بیانیے کا جواب ہے. لیکن جو پہلے میں نے بات کی, اداروں کو کنٹروورشل نہ بنائیں, سیاست کریں, چاہے پی ڈی ایم کرے چاہے خان صاحب کریں, اداروں کو بیچ میں میرے خیال میں اس طرح گھسیٹنا کوئی مناسب نہیں ہے.